बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, मैं लाई हूँ अपने चैनल हिस्ट्री ऑफ इस्लाम में बहुत ही दिलचस्प और हैरान कुन सवालात। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। सवाल, कुरान पाक में किसके इश्क की दास्तान का किस्सा है? जवाब, कुरान पाक का एक किस्सा दास्तान इश्क की वजह से मशहूर हुआ। उस किस्से के मरकज़ी अफराद हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम और ज़ुलेखा हैं। सवाल, प्याज काटते हुए आंखों से पानी निकलने से बचने के लिए प्याज काटते वक्त क्या खाएं? जवाब, च्युइंगम। सवाल, मैदान हशर अल्लाह ताला ज़मीन को किस चीज़ का कर देंगे? जवाब, मैदान हशर ज़मीन को तांबे का कर दिया जाएगा। सवाल, ज़्यादा बोलने वाली औरत किस चीज़ की दीवानी होती है? जवाब, जेवर की। सवाल, किस फल को हम नहीं खरीद सकते? जवाब, मेहनत का फल वो फल है जिसे हम खरीद नहीं सकते। सवाल, बाबुल इल्म का खिताब कौन से सहाबी को अता किया गया? जवाब, हजरत अली रजी अल्लाह अन्हो को। सवाल, कौन सी चीज़ पीने वालों को गुस्सा ज्यादा आता है? जवाब, चाय। सवाल, दर्जी के काम की इब्तिदा किस पैगंबर ने की थी? जवाब, दर्जी के काम की इब्तिदा हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम ने की थी। सवाल, वो कौन से ऐसे काफिर हैं जिनको दोज़ख में नहीं डाला जाएगा? जवाब, दीवाना या पागल को दोज़ख में नहीं डाला जाएगा। सवाल, किस सहाबी ने 800 मन का दरवाज़ा उखाड़ फेंका? जवाब, हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हो ने ग़ज़वा खैबर में 800 मन का दरवाज़ा उखाड़ फेंका था। सवाल, हज़रत अरकम रज़ी अल्लाह अन्हो के मकान को तबलीग का मरकज़ बनाने के बाद इसे क्या नाम दिया गया? जवाब, हज़रत अरकम रज़ी अल्लाह अन्हो के मकान को तबलीग का मरकज़ बनाने के बाद इसे दारुस सलाम का नाम दिया गया। सवाल, उम्रा करने वालों पर कौन सा तवाफ़ फ़र्ज़ है? जवाब, उम्रा करने वालों पर तवाफ़ उम्रा फ़र्ज़ है। सवाल, क्या आप जानते हैं वज़ू के क्या मतलब है? जवाब, वज़ू सफ़ाई का एक अमल है। सवाल, नमाज के कितने अरकान हैं?
जवाब नमाज के 6 अरकान हैं। सवाल हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम से हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम का क्या रिश्ता था? जवाब हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम के हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम खालू थे। सवाल इस्लाम का कौन सा फ़र्ज रुकन है जिसको काफिर भी अदा करते हैं? जवाब रोज़ा है जिसको काफिर भी अदा करते हैं। सवाल दुनिया की खालिस तरीन ज़बान कौन सी है? जवाब दुनिया की खालिस तरीन ज़बान अरबी है। सवाल कुरान मजीद में किस फ़ेल को कत्ल से ज़्यादा बदतर करार दिया है? जवाब कुरान मजीद में फितना और फसाद को कत्ल से ज़्यादा बदतर करार दिया है। सवाल अहले दोज़ख में हल्के से हल्का अजाब क्या होगा? जवाब अहले दोज़ख में हल्के से हल्का अजाब 2 जूतियां और 2 तस्मे पहनाए जाएंगे। सवाल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस मौके पर अपनी वफ़ात की खबर से लोगों को कनायता आगाह फरमा दिया था? जवाब हिज्जतुल विदा के मौके पर और इस खबर के अल्फाज ये थे कि शायद इसके बाद मैं तुम्हारे साथ हज ना करूँगा। सवाल किस वक्त बिस्मिल्लाह लिखना और पढ़ना हराम है? जवाब खतूत लिखते वक्त बिस्मिल्लाह लिखना और पढ़ना हराम है। सवाल बताइए कि सहाबी ने हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम की ज़ियारत की थी और बेहोश होकर गिर पड़े थे। जवाब हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हो बिन अब्दुल मुत्तलिब ने हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम की ज़ियारत की थी और बेहोश होकर गिर पड़े थे। सवाल कुरान पाक की सूरतुल बकरा को और किस नाम से पुकारा जाता है? जवाब कुरान पाक की सूरह बकरा को 3 नाम से पुकारा जाता है: सनामुल कुरान, ज़रावतुल कुरान और ज़बातुल कुरान। सवाल वो कौन सा मकाम है जिस पर नफिल पढ़ने का हुक्म कुरान पाक में आया है? जवाब मकाम इब्राहिम है जिस पर नफिल पढ़ने का हुक्म कुरान पाक में आया है। सवाल अल्लाह पाक ने नूर को किस दिन पैदा फरमाया था? जवाब अल्लाह पाक ने नूर को बुध के दिन पैदा फरमाया था। सवाल ग़ज़वा ताइफ में हज़रत अबू बकर के कौन से साहबजादे शहीद हुए? जवाब ग़ज़वा ताइफ में हज़रत अबू बकर के साहबजादे अब्दुल्ला बिन अबी बकर शहीद हुए। सवाल इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस की सरकारी ज़बान कौन सी है?
جواب: فرانسیسی، عربی اور انگریزی، یہ تمام زبانیں۔ سوال: خچر سب سے پہلے کس نے استعمال کیا تھا؟ جواب: قارون نے سب سے پہلے خچر استعمال کیا تھا۔ سوال: اہل قریش پر اللہ تعالیٰ کے انعامات کا کہاں ذکر کیا گیا ہے؟ جواب: اہل قریش پر اللہ تعالیٰ کے انعامات کا ذکر سورۃ القریش میں کیا گیا ہے۔ سوال: قرآن مجید نے کس قصے کو احس اکسس کا نام دیا ہے؟ جواب: قرآن مجید نے قصہ حضرت یوسف علیہ السلام کو احس اکسس کا نام دیا ہے۔ سوال: سورۃ البقرہ کا نام بقرہ کیوں رکھا گیا؟ جواب: کیونکہ اس سورت میں ایک گائے کا ذکر ہے اور عربی میں بقرہ گائے کو کہتے ہیں۔ سوال: مناسک حج کا اہم ترین دن کون سا ہے جس دن وہاں حاجی کی موجودگی نہ ہو تو حج نہیں ہوتا؟ جواب: مناسک حج کا اہم ترین دن یوم عرفات ہے، جس دن وہاں حاجی کی موجودگی نہ ہو تو حج نہیں ہوتا۔ سوال: میری قوم میں کسی غلطی پر کبھی اتفاق رائے نہیں ہوگا، یہ کس کے الفاظ ہیں؟ جواب: یہ الفاظ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہیں۔ میری قوم میں کسی غلطی پر کبھی اتفاق رائے نہیں ہوگا۔ سوال: اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرنے سے کیا چیز ختم ہو جاتی ہے؟ جواب: برکت ختم ہو جاتی ہے۔ سوال: روٹی کے ساتھ کون سا پھل کھانے سے قبض ٹھیک ہوتی ہے؟ جواب: آم کھانے سے۔ سوال: حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی والدہ سے کیا رشتہ رکھتے تھے؟ جواب: حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی والدہ کے رشتے میں چچا زاد بھائی تھے۔ سوال: دین ابراہیم کی تلاش میں سب سے پہلے کون سا شخص ملک شام گیا تھا؟ جواب: دین ابراہیم کی تلاش میں سب سے پہلے زید بن عمر ملک شام گیا تھا۔ سوال: اصحاب کہف کا تعلق کس ملک سے تھا؟ جواب: شام سے۔ سوال: کس مخلوق کو اللہ تعالیٰ نے معصوم پیدا کیا ہے؟ جواب: اللہ نے فرشتوں کو معصوم پیدا کیا ہے۔ سوال: لونڈوں سے رغبت میں کس نبی کی قوم مبتلا تھی؟
जवाब, हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम लोंडों से रग़बत, चोरी, डाका जैसी बद किरदारियों में मुब्तला थे। सवाल, वसवसों और अल्हाम में क्या फ़र्क होता है? जवाब, वसवसा शैतान की तरफ से होता है जबकि अल्हाम अल्लाह की तरफ से। सवाल, क्या आपको मालूम है कि अगर किसी मुसलमान को इस्लामी तारीख याद ना हो तो क्या होगा? जवाब, अगर किसी मुसलमान को इस्लामी तारीख याद ना हो तो ये अमल गुनाहगारी में दाखिल है। सवाल, अल्लाह ताला ने किस घर को साफ सुथरा रखने का हुक्म दिया है? जवाब, खाने काबा को। सवाल, कुरान पाक में कितनी और कौन कौन सी सूरतों के नाम जानवरों और परिंदों के नाम पर आए हैं? जवाब, कुरान करीम की वो 7 सूरतें जो जानवरों और परिंदों के नाम पर हैं, इनके नाम ये हैं: 1 सूरह बकरा गाय, 2 सूरह इनाम ऊँट मवेशी बकरियां भेड़ें, 3 सूरह नहल मक्खियाँ, 4 सूरह नमल चूंटियाँ, 5 सूरह अनकबूत मकड़ी, 6 सूरह आदियात घोड़े, 7 सूरह फील हाथी। सवाल, हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह अन्हो कब मुशर्रफ ब इस्लाम हुए? जवाब, हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह अन्हो 2 हिजरी में मुशर्रफ ब इस्लाम हुए। सवाल, सही मुस्लिम शरीफ हदीसों का मशहूर मारूफ मजमुआ है, इसके लिखने वाले का नाम बताइए। जवाब, अबुल हसन मुस्लिम निशापुरी ने सही मुस्लिम शरीफ हदीसों का मशहूर मारूफ मजमुआ लिखा। सवाल, खिलाफत अबू बकर सद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हो के दौर में 2 फितने उठे थे, बताइए वो क्या फितने थे? जवाब, खिलाफत अबू बकर सद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हो के दौर में 2 फितने उठे थे। एक ज़कात से इनकारी का फितना, दूसरा मुस्लिमा कज़ाब झूठे नबी का फितना उठा था। सवाल, कुरान पाक की किस आयत में सबसे ज़्यादा अस्माउल हसना आए थे? जवाब, कुरान पाक की सूरत हशर की आयत नंबर 23 में सबसे ज़्यादा अस्माउल हसना आए थे। सवाल, वो क्या है जिसके सामने आते ही लोग मुस्कुराने लगते हैं? जवाब, कैमरा है जिसके सामने लोग आते ही मुस्कुराने लगते हैं। सवाल, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने कुल कितनी शादियाँ की थीं? जवाब, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने शादी नहीं की थी। सवाल, ग़ज़वा खंदक में कितने दिन तक मदीना का मुहासरा किया गया था? जवाब, ग़ज़वा खंदक में 30 दिन तक मदीने का मुहासरा किया गया था।
سوال: سیدہ ام کلثوم کی وفات کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ کو کیا ارشاد فرمایا؟ سوال: اصحاب فیل کا واقعہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیدائش کے کتنے دن پہلے پیش آیا تھا؟ سوال: صلح حدیبیہ کا معاہدہ کس سورہ کی وجہ سے منسوخ کر دیا گیا؟ جواب: صلح حدیبیہ کا معاہدہ سورہ توبہ کی وجہ سے منسوخ کر دیا گیا۔ سوال: کس جنگ میں مسلمان بھاگتے ہوئے دریا کی نظر ہو گئے؟ جواب: جنگ جسر میں مسلمان بھاگتے ہوئے دریا کی نظر ہو گئے۔ سوال: نماز ادابین کب پڑھی جاتی ہے؟ اس کی کتنی رکعتیں ہیں؟ جواب: نماز ادابین مغرب کے بعد پڑھی جاتی ہے، اس کی 6 سے 20 رکعتیں پڑھی جاتی ہیں۔ سوال: حضرت آدم علیہ السلام پر کوئی کتاب تو نازل نہیں ہوئی، البتہ صحائف نازل ہوئے تھے، ان کی تعداد بتائیں۔ جواب: حضرت آدم علیہ السلام پر کوئی کتاب تو نازل نہیں ہوئی، البتہ 21 صحائف نازل ہوئے تھے۔ سوال: کعبہ میں سب سے پہلے بآواز بلند کن صحابی رضی اللہ عنہ نے کلمہ پڑھا؟ جواب: کعبہ میں سب سے پہلے بآواز بلند حضرت ابو ذر غفار رضی اللہ عنہ نے کلمہ پڑھا۔ سوال: اللہ تعالیٰ نے جنات کو کس دن پیدا فرمایا؟ جواب: اللہ تعالیٰ نے جنات کو جمعرات کے دن پیدا فرمایا۔ سوال: محرم الحرام کی وجہ تسمیہ کیا ہے؟ جواب: اس مہینے کا نام محرم الحرام رکھا گیا ہے کیونکہ اس مہینے میں زمانہ جاہلیت میں قتل کرنا حرام تھا۔ سوال: کسی ایک رکوع والی سورت کا نام بتائیے۔ جواب: سورۃ فاتحہ ایک رکوع والی سورت ہے۔ سوال: حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کب شہید ہوئے؟ جواب: حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ 35 ہجری میں شہید ہوئے۔ سوال: خانہ کعبہ میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ نماز ادا کرنے والا سب سے پہلا شخص کون تھا؟ جواب: حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا۔ سوال: حدیث کے مطابق وہ کون سا عمل ہے جو چونٹی کی چال سے بھی زیادہ خفیف ہے؟ جواب: حدیث کے مطابق وہ ریاکاری ایسا عمل ہے جو چونٹی کے چال سے بھی زیادہ خفیف ہے۔
سوال: نبوت ملنے کے وقت حضرت ہارون علیہ السلام کی عمر کیا تھی؟ جواب: نبوت ملنے کے وقت حضرت ہارون علیہ السلام کی عمر 83 برس تھی۔ سوال: ڈاک کا نظام کس خلیفہ نے رائج کیا تھا؟ جواب: ڈاک کا نظام حضرت امیر معاویہ نے رائج کیا تھا۔ سوال: قرآن مجید میں سب سے زیادہ دہرائی جانے والی آیت کون سی ہے؟ جواب: فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ۔ قرآن مجید میں سب سے زیادہ دہرائی جانے والی آیت ہے۔ ترجمہ: تم اپنے رب کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ سوال: آسمانی کتاب انجیل کس نبی پر کس جگہ نازل ہوئی؟ جواب: حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر جبل صاغر میں نازل ہوئی۔ سوال: سب سے پہلے کس نے روئی سے بنا ہوا کپڑا پہنا؟ جواب: حضرت ادریس علیہ السلام نے روئی سے بنا ہوا کپڑا پہنا۔ سوال: دوران نماز حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کمر مبارک پر اونٹ کی اوجڑی کس نے رکھی؟ جواب: دوران نماز حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کمر مبارک پر اونٹ کی اوجڑی عقبہ بن ابی معیط نے رکھی۔ سوال: سب سے پہلے بتوں کو کس نے توڑا تھا؟ جواب: سب سے پہلے بتوں کو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے توڑا تھا۔ سوال: آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہاں تھوکنے سے منع فرمایا؟ جواب: آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، رفع حاجت کی جگہ میں مت تھوکو۔ سوال: سب سے زیادہ فتوحات کس خلیفہ کے دور میں ہوئیں؟ جواب: سب سے زیادہ فتوحات خلیفہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے دور میں ہوئیں۔ سوال: 7 دن رات متواتر بعد بارہ اور آندھی نے کس قوم کو تباہ کر دیا؟ جواب: 7 دن رات متواتر بعد بارہ اور آندھی نے حضرت ہود علیہ السلام کی قوم کو تباہ کر دیا۔ سوال: حضرت جبرائیل علیہ السلام نے گندم کے 7 دانے کس نبی کو دے دیے تھے؟ جواب: حضرت جبرائیل علیہ السلام نے گندم کے 7 دانے حضرت آدم علیہ السلام کو دے دیے تھے۔ سوال: کس نبی کی داڑھی کا ذکر قرآن مجید میں آیا ہے؟ جواب: حضرت ہارون علیہ السلام کی داڑھی کا ذکر قرآن مجید میں آیا ہے۔ سوال: جہنمیوں کے لیے کھانے اور پینے کی کون کون سی چیز حرام کر دی جائے گی؟
जवाब, जहन्नम में जहन्नमियों के लिए मीठे पानी का एक कतरा और खुश जायका खाने का एक लुक्मा तक हराम होगा। सूरह अराफ की आयत नंबर 50 में है कि जहन्नमी जन्नतियों को पुकारेंगे, कुछ थोड़ा सा पानी हम पर डाल दो, या जो रिस्क अल्लाह ने तुम्हें दिया है इसमें से कुछ फेंक दो। वो जवाब देंगे, अल्लाह ने ये दोनों चीज़ें काफिरों के लिए हराम कर दी हैं। सवाल, औरत अगर हालत हैज में नहा ले तो क्या होता है? जवाब, बास लोगों का मानना है कि औरत को हालत हैज में नहाना मना है, जबकि इसकी कुरान और हदीस में कोई दलील मौजूद नहीं है। औरत हालत हैज में नहाना चाहिए तो नहा सकती है, इसमें कोई हर्ज नहीं, बल्कि इससे बदन की सफाई हासिल हो जाएगी। और सफाई को हदीस पाक में निफ्स ईमान कहा गया है, जो कि मुस्तहिब और सवाब का काम है। अलबत्ता निजासत हकीमा हैज ख़त्म होने के बाद नहाने से ज़ाइल होगी। सवाल, काबा की छत पर नस्ब बड़ा बुत कौन सा था? जवाब, काबा की छत पर नस्ब बड़ा बुत हबल था। सवाल, उन पहले साहबी का नाम बताएं जिनको हाकिम मुकर्रर किया गया। जवाब, हजरत साद बिन मास रज़ी अल्लाह अन्हो पहले सहाबी हैं जिनको हाकिम मुकर्रर किया गया। सवाल, क्या मियाँ बीवी को एक साथ कब्र में दफनाना जायज़ है? जवाब, नहीं, नाजायज़ है। सवाल, रात के वक्त कौन सी चीज़ खाने से नींद अच्छी आती है? जवाब, खजूर खाने से। सवाल, कौन सा जानवर चारा खाते वक्त रोता है? जवाब, ऊँट। सवाल, साइकिल चलाने से कौन सी बीमारी ठीक हो जाती है? जवाब, दिल की बीमारी। सवाल, कौन से नबी की शादी जिन्नात की बेटी से हुई? जवाब, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने मलका बिल्किस से शादी की थी। रिवायात के मुताबिक मलका बिल्किस की माँ जिन्नात में से थी। उनके बाप ने एक जिन औरत से शादी की थी और मलका बिल्किस के बाप दादा मुल्क यमन के बादशाह थे। सवाल, मस्जिद नबवी के साथ क्या तामीर किया गया था? जवाब, मस्जिद नबवी के साथ अज़वाज मुतहरात के लिए हुजरे तामीर किए गए थे। सवाल, नमरूद ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से मनाजरा और मजादला किस दिन किया? जवाब, इमाम सदी ने जिक्र किया है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के साथ नमरूद का मनाजरा मजादला व मुबाहिसा इस दिन हुआ जिस दिन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम आग से निकले। सवाल, क्या आप जानते हैं कि दज्जाल के माथे पर क्या लिखा होगा? जवाब, काफिर लिखा होगा।
سوال: قرآن پاک میں حضرت ہارون علیہ السلام کو نبی کی حیثیت کے علاوہ کس حیثیت سے مخاطب کیا گیا ہے؟ جواب: قرآن پاک میں حضرت ہارون علیہ السلام کو نبی کی حیثیت کے علاوہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے وزیر کی حیثیت سے مخاطب کیا گیا ہے۔ سوال: حضرت یحییٰ کا دور کب سے کب تک کا ہے؟ جواب: حضرت یحییٰ علیہ السلام کا دور 1 عیسوی سے 30 عیسوی تک کا ہے۔ سوال: آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کتنے عمرے کیے؟ جواب: آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے زندگی میں 4 عمرے کیے۔ سوال: کس جگہ کپڑے لٹکانے سے آپ کی جان بھی جا سکتی ہے؟ جواب: بیت الخلاء میں۔ سوال: حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے اس حواری کا نام کیا ہے جس کی لکھی ہوئی انجیل مسلمانوں میں مستند حیثیت رکھتی ہے؟ جواب: حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے اس حواری کا نام برناباس ہے جس کی لکھی ہوئی انجیل مسلمانوں میں مستند حیثیت رکھتی ہے۔ سوال: حضرت ذوالقرنین کا لقب کیا ہے؟ جواب: حضرت ذوالقرنین کا لقب مالک الملک العدلہ ہے۔ سوال: کن 2 افراد کو ایک ساتھ قبر میں دفن کیا جا سکتا ہے؟ باپ اور بیٹا، ماں اور بیٹی، شوہر اور بیوی۔ جواب: کسی کو بھی ایک ساتھ قبر میں دفن نہیں کیا جا سکتا ہے۔ سوال: علم الحساب کا آغاز کس نے کیا؟ جواب: علم الحساب کا آغاز حضرت ادریس علیہ السلام نے کیا۔ سوال: وہ کون سا ملک ہے جہاں کوئی دریا نہیں؟ جواب: کویت میں کوئی دریا نہیں ہے۔ سوال: نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا خاندان قریش کیوں کہلاتا ہے؟ جواب: جناب فہر بن مالک کی وجہ سے ان کا لقب قریش تھا۔ سوال: کیا ہم بستری سے پہلے نکاح کے دن ہی ولیمہ کر سکتے ہیں؟ جواب: سنت ولیمہ کی ادائیگی کے لیے نکاح کے بعد بیوی کے ساتھ شب گزارنا یا ہم بستری وغیرہ کرنا ضروری ہے، البتہ مسنون و افضل یہ ہے کہ نکاح اور رخصتی کے بعد جب زفاف ہو جائے تو ولیمہ کیا جائے گا۔ مثال کے طور پر اگر کسی نے صبح 10 بجے نکاح کر کے اسی دن ظہر کے بعد ولیمہ کر دیا تو سنت ادا ہو جائے، کیونکہ بعض روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت زینب بنت حجش رضی اللہ عنہ کا ولیمہ زفاف سے پہلے فرمایا تھا۔ البتہ اکثر روایات سے معلوم ہوتا ہے کہ ولیمہ زفاف کے بعد ہوا۔ نجاشی شاہ حبشہ نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نکاح حضرت ام حبیبہ سے کیا اور لوگوں کو کھانا کھلایا، اور یہ رخصتی سے پہلے ہوا، بس معلوم ہوا کہ زفاف سے پہلے بھی ولیمہ ہو سکتا ہے۔
امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ تک جلد پہنچ سکے۔ جزاک اللہ۔